बहुत मुबारक हो कि भारत ने खारजियों की मांग में सिंदूर भर दिया है और ये शादी बड़ी मुबारक हो। ये जो एक अनहोली अलायंस दुनिया देखेगी और देखती आएगी, और मेरा ख्याल है खारजियों का जो इस्लाम का तो नहीं है, क्योंकि इस्लाम तो एक मॉडरेशन का, इंसानियत का मजहब है। खारजियों का ये हो सकता है कि जो उन्होंने अपना नाम निहाद, जो उनका शरिया है, वो भारत में भी नाफिज होने वाला है। तो भारत में भी जो भारत प्रोग्रेस कर रहा है, LGBTQ को भी राइट्स दे रहा है, बहुत कुछ भारत कर रहा है। तो भारत जो है उनको मुबारक हो कि अब उनके पास शरिया आने वाला है। अब उन्होंने वहां से यू टर्न लेके जो है वो खारजियों के शरियों पे उन्होंने अमल करना है, जहां पर खवातीन को इंसान ही नहीं समझा जाता। और उनसे बेहतर ये बात कौन जान सकता है कि जब ये जो काबुल के फॉरेन मिनिस्टर हैं और वो जो हैं बाकायदा बैठकर जयशंकर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो बिल्कुल जैसे कोई जानवर होते हैं खुदा न खास्ता, या जो जैसे कमतर कोई क्रीचर होती है, उस तरह से खवातीन की तस्लील करते हुए, खवातीन सहाफियों की तस्लील करते हुए बाकायदा पूरे उस प्रेसर में से बाहर निकाल दिया, बाहर निकाल के फेंक दिया खवातीन को। तो इससे बदतरीन क्या मिसाल मिलेगी कि बाकायदा ये शादी हो चुकी है। शादी होती है ना जहां पर आप अगले का बुरा भी, अगले की बदतरीन आदतें भी आप चुप करके आप बर्दाश्त कर लेते हैं कि चलो इसको बर्दाश्त करना है मैंने। तो ये शादी, ये घटिया सी जो एक अनहोली मैरिज है और अलायंस है, और ये वाकईतन भारत ने खारजियों की मांग में सिंदूर भरा है। मैं इसलिए ये बात कर रही हूँ कि ये जो भारत कई अरसे से गीदड़ भपकियां लगा रहा था कि जी ये ऑपरेशन सिंदूर पार्ट 2 होने वाला है, ये होने वाला है, वो होने वाला है। हम कई अरसे से ये बात जानते थे, पिछले कई महीनों से ये बात हम जानते थे कि जब से मई 2025 में भारत को शर्मिंदगी का सामना हुआ है, कोई एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब ऐसा लगता है कि सदर ट्रंप भारत को इस बारे में एम्बेरस नहीं करते। तो भारत को तो पूरी दुनिया में कहीं मुंह छुपाने की जगह नहीं मिल रही थी। सो उन्होंने अपना एक तरीका वारदात बदला। उन्होंने कहा कि हम डायरेक्ट अटैक करने की तो हमारी औकात नहीं है, हैसियत नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, बट हम ऐसे करते हैं, पाकिस्तान को हम अफगानिस्तान के जरिए अटैक करते हैं और वहां से हम अपना ऑपरेशन सिंदूर पार्ट 2 चलाते हैं। ये बात कई टाइम से, कई दिनों से बहुत सारे ताकतवर भी जो हल्के हैं उनको बहुत पक्की तरह से पता थी। लेकिन ये बात बोली क्यों नहीं जाती थी? इस वजह से नहीं बोली जाती थी बिकॉज अफगानिस्तान का एक ख्याल रखा जाता था कि हमारा ब्रदर इस्लामिक मुल्क है, हमारा पड़ोसी मुल्क है। इस हद तक जो काबुल की हुकूमत है, अफगानिस्तान में जो तालिबान गवर्नमेंट है, वो गिरेगी नहीं। इस बात का कहीं ना कहीं लिहाज रख लिया जाएगा। ऑल्दो ये कि जो शिकायत हैं, शिकायत का एक अंबार है, ना ड्यूरेंट लाइन को मानते हैं, ना बॉर्डर को मानते हैं, ना वहां से लीगल आमदोरफ्त, चाहे वो इंसानों की हो या अशिया की हो, ना वो रोकी जा रही है। तो ये एक इस बात का सिर्फ एक ऐसा लग रहा था कि शिकायत तो हैं लेकिन इस हद तक नहीं गिरेंगे, इस हद तक नहीं जाएंगे। लेकिन अब तो मुझे लगता है बच्चे बच्चे के जहन से कि अब हम दूर हो चुका है कि TTA है या TTP है, ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। कई दफा ये बात पहले भी की गई थी, कई पहले भी की जाती रही है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कि TTA क्या TTP के साथ भी सिंपैथाइज करते थे। तो अब तो जो हालात हैं वो तो मुझे लगता है एक अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर ये एक चीज हुई है कि लोगों के चेहरों से नकाब उतर गया है, लोगों के चेहरों से मास्क उतर गया है। ये जो मास्क पहना हुआ था ना लोगों ने कि हम आपके बहुत अच्छे, आपके हम भाई हैं और हम ये हैं, हम वो हैं, वो मास्क लोगों के चेहरे से उतर गया है। और वाकईतन पता चल गया है कि ये खारजीन जो है वो इनको किसी वजह से कहा जाता है, जो कि लबादा ओढ़ के इस्लाम का बिल्कुल कुछ और करें, वो खारजी नहीं तो और क्या है। और भारत को भी मुबारक हो कि अब वहां पे खारजियों का जो है कोई अपना नाम निहाद शरिया नाफिज होने वाला है, नाफिजुल अमल होने वाला है। बड़े अच्छी तरह, अच्छे बच्चों की तरह जयशंकर साहब ने जैसे कान पकड़ते नहीं है बच्चे का उस असातिज़ा स्कूल वगैरह में, उस तरह से कान पकड़ा गया जयशंकर साहब का अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने, और कहा चलो शाबाश, बाहर निकालो इनको, ये जो खवातीन जर्नलिस्ट बैठी हैं, ये क्या कमतर किस्म की आपने यहाँ मखलूक बिठाई हुई है, इसको तो हम इंसान ही नहीं मानते, इनको बाहर फेंके। जयशंकर साहब ने अच्छे बच्चे की तरह 1 मिनट नहीं लगाया, सारी खवातीन को बाहर फेंक दिया। जो वहां पर मर्द भी सहाफी बैठे हुए थे, उनमें से किसी एक की गैरत नहीं जागी, जबकि पाकिस्तान के बारे में बात करते हुए तो इनके मुंह से झाग निकलते हैं। अपनी खवातीन के लिए, अपनी कॉलीग्स के लिए इनको शर्म नहीं आई, और किसी ने आवाज नहीं उठाई कि हम भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बॉयकॉट कर देंगे अगर आप हमारी फीमेल जर्नलिस्ट के साथ, हमारी कॉलीग्स के साथ ये रवैया करेंगे। बहरहाल पूरी दुनिया ने इनकी हकीकत देख ली है, और जाहिर है पाकिस्तान में भी जो कुछ लोगों को इनका लिहाज था वो लिहाज भी उतर गया है, और जो मजा चखाया है पाकिस्तान ने वो भी अपनी मिसालें आप है, बहुत बर्दाश्त किया था। ये बात नहीं है कि ये यकदम फैसला हो गया। पाकिस्तान में अफगानिस्तान के लिए एक बहुत नरम गोशा है, सॉफ्ट कॉर्नर है, ये वही पाकिस्तान है कि जब काबुल से अमेरिका का इनखला हुआ था
تو پاکستان ہی تھا جو کہ بار بار کہہ رہا تھا کہ ان کو لیجیٹمیسی دیں، دنیا ان کو پہچانے، ان کو ریکگنائز کرے، لیکن یہ لوگ اس قابل ہی نہیں تھے. انہوں نے اپنے عمل سے واقعتاً جو ہے وہ یہ چیز ثابت کر دی ہے. کس طرح سے یہ لوگ اپنی پوسٹ چھوڑ کر بھاگے ہیں دم دبا کے، یہ بھی اپنی مثالیں آپ ہے. تقریباً 200 بتایا جا رہا ہے، 200 سے زائد، 200 سے 300 تعداد بتائی جا رہی ہے کہ جو وہاں سے جو خارجین ہیں جن کو مارا گیا ہے اور جن کو مار گرایا گیا ہے، اور کس طرح سے یہ لوگ خود کے اپنے پوسٹ چھوڑ کے، ہتھیار چھوڑ کے یہ لوگ بھاگ رہے ہیں اور فرار ہو رہے ہیں، وہ بھی دیکھنے والی چیز ہے. تو دیکھیں، بہت ایک ٹائم سے یہ غصہ ماؤنٹ ہو رہا تھا. روز کی بنیاد پہ 10 سے 20 کا ایک بریکٹ ہے جس میں شہادتیں موصول ہو رہی تھیں، جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہا تھا. اس کے نتیجے میں بہت سارے ان کے بھی جو دہشت گرد ہیں وہ بھی مارے جا رہے تھے، لیکن اس کے بدلے میں پاکستانی بھی جو فوجی جوان ہیں، جو ہمارے بہادر بیٹے ہیں، ان کی بھی بھائی ہیں، ان کی بھی شہادتیں اس طرح سے ہو رہی تھیں. تو یہ بڑی ایک اہم بات ہے کہ بہت عرصے سے جو ہے ایک پریشر ماؤنٹ ہو رہا تھا، ایک پک رہا تھا دل میں لاوا. اور یہ انڈسکریمنیٹ جو فائرنگ ہوئی ہے 10 اور 11ویں کی رات کو، وہ ایک جواز ایک طرح سے انہوں نے خود ہی دیا ہے کہ پاکستان کو کہ ہاں آپ آئیں اور ہم پہ اٹیک کریں. ابھی بھی جو ہے وہ ان کے فورن منسٹر افغانستان کے وہاں بیٹھ کر جے شنکر صاحب کی ان کے اندر زبان آئی ہوئی ہے، اور انہی کا کیسٹ ان کے اندر چل رہا ہے، اور وہی گیدڑ بھپکیاں وہ پاکستان کو لگا رہے ہیں. سو آئی تھنک ابھی بھی اگر ان کو کوئی شوق ہے تو وہ پورا کر لیں. نہ صرف ان کے کیمپس بن کے، ان کے جو ٹریننگ سینٹرز ہیں، چاہے وہ ٹی ٹی اے کے ہیں، ٹی ٹی پی کے ہیں، ان کو مار گرایا گیا ہے، اور بھرپور طرح سے یہ کاروائی جاری ہے. وہاں سے سیز فائر کی بھی بات ایک دفعہ کی گئی ہے. میں یہ بھی آپ کو بتاؤں، یہ کچھ لوگ اس کو جھٹلا رہے تھے، لیکن اس کو ہم لوگوں نے ویریفائی کیا ہے کہ وہاں سے سیز فائر کی بھی ایک طرح سے اپیل کی گئی ہے کہ خدا را ہماری جان چھوڑ دیں، ہمیں بخش دیں. لیکن پاکستان کو چونکہ انہوں نے جواز ایک فراہم کیا ہے، جو پاکستان ان کا لحاظ کرتا آ رہا تھا اتنے سال سے، آپ نے خود وہ وجہ دی ہے کہ وہ لحاظ اب نہ کرا جائے، اور اب ظاہر لحاظ نہیں کیا جا رہا ہے. اور پھر جو ان کا اصل آپ سمجھے جو ان کے ساتھ ہونا چاہیے تھا وہی ہو رہا ہے. اور اب کسی کو بھی شک نہیں ہے کہ ٹی ٹی اے ہے یا ٹی ٹی پی ہے، یہ دو سکے کے ایک ہی رخ ہیں. اور داعش کے وہاں آپریٹوز ہیں، ٹی ٹی پی کے ادھر آپریٹوز ہیں. ان لوگوں کو وہاں پر بڑا پروٹوکول ملتا ہے، بڑی ان کی آؤ بھگت ہوتی ہے کہ کیوں، کس وجہ سے، کیونکہ یہ دہشت گرد جو ہیں یہ پاکستان پہ جا کر حملہ کرتے ہیں. نہ یہ لوگ ڈیورنڈ لائن کو مانتے ہیں، نہ جو اسمگلنگ وغیرہ کا معاملہ ہے، نہ اس کے اوپر کوئی روک تھام ہے. اور یہ کافی عرصے دراز سے یہ والا پرابلم ایک ماؤنٹ ہو رہا تھا. لیکن اچھی بات ہے کہ وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچا ہے. تو بھارت یہ جو آپریشن سندور، میں اس کو صرف افغانستان کے خلاف فتح نہیں قرار دیتی، میں اس کو بھارت کے آپریشن سندور پارٹ 2 کے خلاف پاکستان کی جیت قرار دے رہی ہوں. بیکاز یہ بات ہم کافی ٹائم سے جانتے تھے، لیکن ونس اگین آئی ول سے کہ ایک لحاظ کی وجہ سے یہ بات کھل کے نہیں کی جا رہی تھی کہ کس طرح سے اب بھارت اپنا آپریشن سندور پارٹ 2 وایا افغانستان آگے بڑھا رہا ہے. اور اب یہ بات انہوں نے خود اپنے چہرے سے ماسک جو تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کے چہرے کا نقاب اتار کر پھینک دیا ہے. تو اب یہ بات خود ہی سامنے آ گئی ہے کہ یہ کس طرح سے اپنا سندور پارٹ 2 جو ہے وہ آگے بڑھا رہے تھے. اور اسی وجہ سے میں یہ کہتی ہوں دس از اے وکٹری اگینسٹ انڈیا. مئی 2025 میں پہلے ان کو منہ کی کھانی پڑی اور ان کو شکست سے دوچار کیا، اور اب اکتوبر 2025 میں بھی جو بھارت نے یہ جو اپنا شوق ان کو چڑھا ہوا تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے ہم نے اپنی شکست کا، اپنی تضحیک کا بدلہ لینا ہے، وہ بھی ہم نے ماشاءاللہ سے جو ہے وہ پاکستان نے بھارت کا شوق اس دفعہ پورا کر دیا ہے.